अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अनदर व्लॉग। भाई सुबह सुबह का टाइम है, जा रहा हूँ, वो भी एज एज इट इज जिस तरह मैं ऑफिस के लिए जाता हूँ तो जा रहा हूँ। तो इंशाल्लाह आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा दैट हाउ टू गेट लाइसेंस। आप किस तरह लाइसेंस ले सकते हैं वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा कि सऊदी अरेबिया में आप अगर रहते हैं, यहाँ पे जो लोग भी आते हैं न्यू, जो भी मेरे भाई हैं, अगर परदेश वो अगर अपना मुल्क छोड़कर वो आते हैं यहाँ पे, तो अगर आप यहाँ पे आएंगे तो सबसे पहले सबसे अहम चीज वो आपको मैं बताऊंगा वो क्या है। आपने सबसे पहले अपना इकामा जो है उसका वेट करना होगा, जो इकामा आपका बनेगा, क्योंकि सबसे जरूरी चीज यहाँ पे आपका इकामा है। ठीक है, इकामा जब अगर आपको मिल जाए तो उसके बाद जो प्रोसेस होता है तो वो ये होगा कि आपने सिम लेनी होगी, क्योंकि इकामे पे ही आपको सिम मिलेगी। तो सिम लेकर आपने अपने मोबाइल से प्ले स्टोर से अबशर डाउनलोड करके अबशर लॉगिन करके आपने अबशर जो है वो एक्टिव करना होता है। अबशर के हवाले से काफी लोगों को पता होगा, लेकिन जिन भाइयों को पता ना हो तो मैंने भी अबशर पे एक वीडियो बनाई है, आप उसको देख सकते हैं। तो अबशर अगर आप बना लें फिर इस तरह होगा, उसके बाद आपने लाइसेंस के लिए वो अप्लाई करना होगा, क्योंकि मोस्टली आपको पता है कि जो लोग यहाँ पे ड्राइविंग के लिए आ रहे हैं, डिलीवरी काम के लिए आ रहे हैं, ये जो भी है, या इन केस आप अगर यहाँ पे जॉब भी करते हैं तो आपको गाड़ी की बहुत जरूरत पड़ेगी। तो इसलिए सबसे जरूरी बात और सबसे अहम बात, क्योंकि मोस्टली अगर आप जहाँ पे भी जाते हैं ना जॉब्स के लिए, तो सबसे पहले वो इकामा और लाइसेंस वो भी उनको रिक्वायरमेंट होती है। तो इसलिए आपके पास लाइसेंस होना बहुत जरूरी है। तो लाइसेंस आप किस तरह हासिल कर सकते हैं, क्या क्या प्रोसेस है, ईच एंड एवरीथिंग आई विल शेयर विद यू इन दिस वीडियो। तो काइंडली जो भी मेरे भाई हैं, इंशाल्लाह आप इस प्रोसेस को देखेंगे, आपको किसी से भी पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं आपको बताऊंगा किस तरह आप लाइसेंस हासिल करते हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो अपार्टमेंट के लिए आपको अबशर जो है ना वहां से अपार्टमेंट लेना पड़ेगा लाइसेंस के लिए। अगर यहाँ पे मैं रियाद की बात बता दूं, अगर कोई रियाद में है ना, रियाद में, तो रियाद में एक इंस्टीट्यूट, एक स्कूल आपको मिलेगा, बहुत ज्यादा ड्राइविंग स्कूल्स आपको मिलेंगे। जब आप लिस्ट देखेंगे ना तो वहाँ पे बहुत ज्यादा स्कूल्स होंगे। तो आप रेमाल 7 स्टार स्कूल है ड्राइविंग स्कूल, आपने वो सेलेक्ट करना होगा, क्योंकि वो बहुत बेस्ट है, उनका काम भी अच्छा है और वो बहुत जल्दी आपको इंशाल्लाह लाइसेंस, और आपके साथ वो जिन भाइयों को ज्यादा आइडिया नहीं होता ना, मतलब उनको नील वो आइडिया है उनको ड्राइविंग के हवाले से, तो वो इंशाल्लाह आपको काफी गाइडलाइन देंगे। आपने वो स्कूल सेलेक्ट करना होगा। ठीक है, फिर जब आप अपॉइंटमेंट लेंगे ऑनलाइन तो वो आपको डेट एंड टाइमिंग वो आपको बता देंगे। आपने उसी टाइम उसी दिन आपने वहां पे जाना होगा। ठीक है, आप वहां पे गए, उसके बाद जब आप वहां पे जाएंगे तो सबसे पहले बात तो आप वहां जाने से पहले अपने पास इकामा और जो अपॉइंटमेंट लेटर की कॉपी है वो अपने पास रखें और वो जाए। जब आप चले गए, ठीक है, तो वहां पे जाकर आपने एक टेबल बना होगा, वहां पे क्यूआर स्कैन जो है ना बार होगा, आपने वो स्कैन करके आपने वहां पे लॉगिन करके अपनी आईडी वहां पे बनानी होगी। ठीक है, फिर उसके बाद आपने उसकी प्रिंट निकालनी होगी और जो अपॉइंटमेंट की कॉपी है और इकामा है वो आपने वहां पे काउंटर पे सबमिट करना होगा। उसके कुछ चार्जेस है तो वो आप अदा करके वो आपको इनिशियल टेस्ट का बता देंगे। इनिशियल टेस्ट वो वहां से आपका होगा उसी टाइम उसी दिन। वो इसलिए करते हैं ना कि वो आपको सिर्फ जज कर लेंगे, आपको गाड़ी में बिठाकर आपसे सब कुछ पूछ लेंगे, आपका देख लेंगे कि आपको ड्राइविंग का कुछ पता है कि नहीं, क्योंकि इसमें 3 कैटेगरी होते हैं, एक ए, एक बी एंड एक सी। ठीक है, कैटेगरी ए वो उस नौयत में होगा अगर आपको ड्राइविंग का पता है, क्लच गियर सब कुछ पता है, आप गाड़ी भी तकरीबन कुछ ना कुछ पार्क कर लेते हैं, तो वो आपको कैटेगरी ए में डाल देंगे। और उसकी फीस जो है वो ऑलमोस्ट लगभग बनती है 644 या 645 रियाल, समथिंग लाइक दैट, 644 या 645। लेकिन अगर कोई भाई वो जो है मतलब इंडिकेटर वगैरह उसको ज्यादा नहीं पता, या थोड़ा बहुत उसको सिर्फ गियर का पता है लेकिन ज्यादा गाड़ी में उसको मसला आता है राउंड अबाउट में ऐसा, तो वो फिर आपको कैटेगरी बी में डाल देंगे। कैटेगरी बी की जो फीस बनती है ना वो ऑलमोस्ट तकरीबन 1450 या 1460 रियाल समथिंग लाइक दैट बनती है। अब अगर किसी भाई को बिल्कुल नहीं पता, ड्राइविंग का बिल्कुल नहीं पता कि गाड़ी को स्टार्ट कैसे करेंगे, गाड़ी में कितने गियर होते हैं, क्लच कहाँ पे है, एक्सीलेटर कहाँ पे है, अगर वो उसको बिल्कुल नहीं पता, वो बिल्कुल नील है, तो फिर आपको कैटेगरी सी में डालेंगे। कैटेगरी सी की फीस जो है वो तकरीबन 2750, 2720, 2730 इस तरह वो आपको इतनी जो है ना वो प्राइस वो फीस देनी होगी। ठीक है, फिर वो आपको टाइमिंग बता देंगे, फिर उसकी क्लासेस होती है आपको वो बता देंगे। लेकिन ये बात जरूर ज़हन में रखिए क्योंकि बहुत रश होता है, कभी कभार आप अपॉइंटमेंट लेने में भी आपको 1 महीना टाइम दे देते हैं। रियाद में तो बहुत ज्यादा रश होता है। और दूसरी बात, डिलीवरी की वजह से काफी लोग यहाँ पे आ रहे हैं ना ड्राइविंग लाइसेंस वो अचीव करने, तो इस वजह से काफी ज्यादा रश होता है। तो वो आपको क्लासेस बता देंगे 1 हफ्ते बाद या 2 हफ्ते बाद, सब क्लासेस वो वहाँ पे आप लेके कुछ आपको वीडियोस ऑनलाइन देखनी पड़ेगी। तो सबसे पहले आपका थियोरेटिकल टेस्ट होगा, थियोरेटिकल टेस्ट आप देंगे।
تو وہ آپ کلاسز لے کر پھر آپ کو وہ بتا دیں گے، ایک ڈیٹ آپ کو دے دیں گے. اصل میں یہ پروسیس اس طرح 1 مہینے کا یا 2 مہینے کا ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھار کسی کی قسمت اچھی ہو جاتی ہے کہ وہ 1 مہینے میں بھی سب کچھ کمپلیٹ کر لیتے ہیں. تو وہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. وہ آپ کو ٹائم ڈیٹ دیں گے تو آپ نے اسی ٹائم جانا ہوگا وہاں پہ. تقریباً 6 یا 7 مرتبہ آپ نے وہاں پہ کلاسز اٹینڈ کرنی ہوگی. آپ نے وہ کلاسز اٹینڈ کر لی، پھر آپ کو ایک ڈیٹ وہ دیں گے. اس دن میں آپ کا انٹرویو، اس دن میں آپ کا ٹیسٹ ہوگا جو کہ کمپیوٹر ٹیسٹ ہوگا آن لائن. لیکن بھائی یہ تھوڑا ٹف ہوتا ہے، کیونکہ کوشش کرے کہ جو بھائی بھی اگر فرسٹ ٹائم ان کا اٹیمپٹ ہے تو کوشش کرے کہ آپ فرسٹ ٹائم میں ہی اٹیمپٹ کلیئر کر لیں تو آپ کے لیے بڑی آسانی ہوگی. کیونکہ اس کے بعد اگر ان کیس آپ چلے گئے، آپ نے کمپیوٹر پہ ٹیسٹ دے دیا، وہ تقریباً ہوگا ود ان 40 یا 1 آور کا ہوتا ہے، MCQs ٹائپ ہوتا ہے. لیکن اگر آپ نے پاس نہیں کیا، کلیئر نہیں کیا، تو پھر آپ کو دوبارہ جو ہے نا وہ پھر فیس دینا ہوگا. تقریباً 75 ریال یا 80 ریال ہوتا ہے. آپ نے وہ جمع کر کے دوبارہ آپ کا اگلے دن یا 2 دن بعد آپ کا دوبارہ ٹیسٹ ہوگا. اگر دوسری مرتبہ آپ نے پھر کلیئر نہیں کیا تو تیسری مرتبہ پھر آپ وہی ایز اٹ از طریقہ کریں گے، فیس جمع کر کے آپ نے دوبارہ پھر ٹیسٹ دینا ہوگا. لیکن اگر کوئی بھائی بھی تیسری مرتبہ بھی کلیئر نہیں کر پاتا تو پھر آپ کو جو آپ کا پروسیس ہے نا وہ زیرو سے اسٹارٹ کرنا پڑے گا. مطلب آپ نے دوبارہ فیس جنی، آپ نے اپائنٹمنٹ لینا پڑے گا، آپ نے دوبارہ پھر آنا پڑے گا، سب کچھ وہ اسٹارٹ سے ہو جائے گا. تو کوشش کریں کہ فرسٹ اٹیمپٹ نکل لیں، انشاءاللہ آپ کو بڑی آسانی ہوگی. لیکن اگر کوئی بھائی کلیئر کر لیتا ہے تھیوریٹیکل ٹیسٹ جو کہ کمپیوٹر پہ ہوتا ہے، تو اس کے بعد پھر آپ کا پریکٹیکل ہوتا ہے. پھر آپ کو ڈرائیونگ پہ بٹھاتے ہیں. ڈرائیونگ پہ آپ کو وہ کرنی ہوگی، آپ کو سب کچھ وہ بتا دیں گے. اس کے بعد آپ کو وہ ڈرائیونگ کرنی ہوگی. لیکن سب سے تھوڑا سا مشکل وہ ریورس کا لگاتے ہیں. ریورس میں کافی لوگ وہ مات کر جاتے ہیں، لیکن وہ ہو جاتا ہے. وہ تقریباً 2-3 دن آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کافی آسانی ہو جائے گی. تو کوئی ایشو نہیں ہے. تو اس لیے بھائی اس کا طریقہ بہت ایزی ہے، اتنا زیادہ ٹف نہیں ہے. لیکن آپ اگر محنت کر لینا تو زیادہ تر لوگ جو ہے وہ 1 مہینے میں بھی کور کر لیتے ہیں، 2-3 ہفتے میں وہ کور کر لیتے ہیں، ہو جاتا ہے ان کا لائسنس. تو جب آپ اگر ڈرائیونگ لائسنس نے وہ کلیئر کر دیا تو اسی ٹائم پھر آپ ایسا ہوگا کہ آپ جائیں گے تو وہاں پہ آپ کا بلڈ لیں گے میڈیکل کے لیے. تو بلڈ کے بعد اس کا آپ کے بعد تقریباً اسی ٹائم اسی دن جو ہے نا وہ آپ کو لائسنس دے دیں گے. ٹھیک ہے، آپ کو لائسنس ضرور سے مل جائے گا، یا اس دن یا اگلے دن آپ کو وہ لائسنس دے دیں گے. تو یہ پروسیجر ہوتا ہے. صرف تھیوریٹیکل تھوڑا ٹف ہوتا ہے. تو بھائی جو بھی میرے بھائی ہیں کائنڈلی وہ جو بھی کام کر رہے ہیں، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی آرام سے اسی طریقے سے، کیونکہ آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے، سب کچھ سائنس وغیرہ سیمپلس کا سب کچھ وہ یاد کر لے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو ٹیسٹ کے دوران، آپ کو سب چیزوں کا پتا ہو کہ ٹیسٹ میں کیا کیا آ رہا ہے، آپ کو ہر چیز کے حوالے سے پتا ہو. تو میں نے آپ کو اس لیے بتایا کہ بھائی یہاں پہ لائسنس بہت مسٹ ہے. کافی لوگ یہاں پہ لائسنس کے بغیر گاڑی چلاتے ہیں، یہ بہت رسکی ہے، اس پہ کافی پینلٹی ملتی ہے. کیونکہ خدا نخواستہ اگر آپ کا کسی کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، یا آپ کسی کو آپ کے ہاتھوں سے کسی کی مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے، اگر مرڈر ہو جاتا ہے یا کچھ نہ، تو آپ کو پتا ہے اگر آپ کے پاس لائسنس نہ ہو تو اس پہ کتنی بڑی سزا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. کیونکہ ان کا قانون بہت اسٹرکٹ ہے. تو جو بھائی بھی ویلنگ ہے اف ہی وانٹ ٹو گیٹ اے لائسنس، تو طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا فل. انشاءاللہ آپ کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کو سب کچھ یہاں پہ کر سکتے ہیں. میرے بتانے کا مقصد یہی ہے کہ جو بھائی بھی یہاں پہ آتے ہیں تو آپ اپنے لیے ڈرائیونگ لائسنس اس طرح وہ لے سکتے ہیں. جو اگر میں نے یہ بھی سنا ہے کہ جن کے پاس UAE عرب ممالکت مطلب جن کے پاس اگر دبئی کی بھی لائسنس ہو تو اس میں بھی وہ ان کا چل سکتا ہے، یہاں پہ وہ اس پہ ڈرائیونگ کر سکتے ہیں. تو یہ تو اتنا مجھے زیادہ کنفرم نہیں ہے، لیکن جو میں نے سنا ہے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. بھائی امید ہے ویڈیو آپ کو کافی اچھی لگی ہوگی. میری یہی کوشش ہوتی رہتی ہے کہ میں آپ کو کچھ نہ کچھ ڈیٹیل بتا دوں. جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں تو ان کو کلیئر ہو جائے کہ طریقہ کار کس طرح ہوتا ہے. کیونکہ آپ اگر ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو اس ٹائم آپ کا اقامہ اور لائسنس آپ کو مست چاہیے ہوگا آپ کو سبمٹ کرنے کے لیے. تو تاکہ آپ کو اگر ان کیس آپ کی غلطی نہ بھی ہو تو تب بھی آپ کی غلطی آئے گی کہ اگر آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے تو یہ بھی بڑی غلطی ہے. تو یہ ایک ویڈیو تھی، میں نے کہا چلو آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں. بھائی ویڈیو آپ کو کیسے لگی آپ مجھے کمنٹ باکس بتا سکتے ہیں. آپ کا جو بھی کویشچن ہو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ آپ کو اس کا جواب دے دوں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور انفارمیشن کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.